बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। हम पढ़ने जा रहे हैं उर्दू जमात शशम और हमारा सबक नंबर 1.6। पहले सबक को आज हम छठे हिस्से में मुकम्मल करेंगे। आप सब सबक के उन्वान से वाकिफ हैं। तो हम क्या पढ़ रहे हैं? हम्द। शाबाश, हम पहली नज्म पढ़ रहे हैं जिसका उन्वान है हम्द। आज के सबक का उन्वान बोलना, यानी आज हमने मुसलसल कौन सी ऐसी सलाहियत है जिस पे काम करना है, जिसको सीखना है और उसमें मजीद बेहतरी लानी है, निखार लाना है। बोलना। हमने जुबान शनासी में लिखने की मुख्तलिफ महारतें सीखी, आज हम बोलने पे काम करेंगे। हमारे आज के सबक में शामिल हासिल ताल्लुम होगा किसी नज्म या नसर पारे को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़, आहंग और हरकतों सिकनात के साथ बयान कर सकें, बोल सकें। सबसे पहले सबक का इस्लामी नुक्ता नजर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी किसी बात को समझाने के लिए अपने हाथ के जरिए इशारा भी फरमाते, यानी हरकतों सकनात। चुनाचे यतीम बच्चों की परवरिश करने वाले के दर्जे को बयान करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं और यतीम की कफालत करने वाला जन्नत में इस तरह होंगे। फिर अपनी शहादत वाली और दरमियान वाली उंगली से इशारा फरमाया। ये बुखारी शरीफ से हदीस ली गई है और हदीस का नंबर है 5304। जैसा कि आप देख रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़ औक़ात बोलने के साथ हरकतों सकनात यानी इशारों से भी समझाया। बहुत सी चीजें आप सब वाकिफ हैं कि जिनके लिए हमारी जिस्मानी हरकतों सकनात, हमारे चेहरे की जो हरकतों सकनात है वो बहुत अहमियत रखती हैं। हमारे जज्बात के इजहार के लिए भी हमारे जिसको हम कहते हैं फेशियल एक्सप्रेशंस, हमारे चेहरे से जो तासुरात जाहिर होते हैं वो बहुत ज़रूरी होते हैं। हमारे हाथों से, हमारे चलने से, हमारी आंखों के इशारों से तो भी हम अपनी बात को जो हम अदा कर रहे होते हैं बेहतर और ज़्यादा आप कह लें कि पुरअसर अंदाज में दूसरों तक पहुंचा सकते हैं, समझा सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे आपसे ये पूछूं कि यहाँ पे जो इशारा किया गया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये इशारा किया तो इसका क्या मतलब है? बिल्कुल सही, इसका एक मतलब तो ये है कि वो इस तरह करीब होंगे जिस तरह ये दोनों उंगलियां। इसी बात का दूसरा मतलब ये है कि उनमें सिर्फ इतना फर्क होगा कि जितना इन दोनों उंगलियों में, इतना, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आप को सिर्फ इतना बुलंद कहा उस शख्स से जिसने किसी यतीम की कफालत की हो, उसकी परवरिश की हो। तो बोलचाल में हरकतों सकनात की, इशारों की, किनाये की भी बहुत अहमियत है और इसी पे आज हम बात करेंगे। सबसे पहले हमेशा की तरह एक छोटी सी सरगर्मी। कोई भी नज्म हाँ वो हम्द हो, कोई नात हो, कोई मिली नज्म हो, कुछ भी हो जो आपको याद हो, ना सिर्फ याद हो, उसका आहंग, उसको किस तरह से अदा करना है, किस तरह से दूसरों को सुनाना है, अच्छे दिलचस्प अंदाज में वो जल्दी से अपनी जमात में सुनाइए। इसमें कोई मिजाहिया नज्म भी हो सकती है, कुछ मिली नगमा भी हो सकता है जो आपने टेलीविजन से, इंटरनेट से सुना हो, लय से आता हो तो सुनाइए। घबराने की या शर्माने की जरूरत नहीं, वीडियो को रोकिए और ये सरगर्मी कीजिए। जी, आप सब ने इस सरगर्मी को करते हुए बहुत आपको अच्छा लगा होगा, आपको मजा आया होगा और सबने इसमें हिस्सा भी लिया होगा। आज हमने भी यही काम करना है, नज्म को लय और आहंग से पढ़ना सीखेंगे। अच्छा जी, आपको मैं बताती चलूं कि नज्म यानी मंजूम कलाम जो होता है उसकी खूबसूरती ही ये होती है कि हम उसे तरन्नुम, लय और आहंग के साथ पढ़ा जाए। ऐसा नहीं कि जैसे हम बातचीत कर रहे हैं तो हमें पता ही ना चले कि हम कोई इक्तबास पढ़ रहे हैं या कोई शेर पढ़ रहे हैं। जबकि नसर पारे का हुस्न उसके दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और रवानी में होता है। देखिए, हर चीज की अपनी एक खूबसूरती है ना, उसको अदा करने के अपने कुछ पैमाने होते हैं, हम उसी पे उसको जांचते हैं, उसी पे उसको परखते हैं। तो नज्म और नसर में ये फर्क है जब हम बोलने की बात करते हैं। और आज चूंकि हमारी सरगर्मियां या हमारी जो महारत है वो बोलने की है, तो इसलिए हम बार बार इसी पे बात कर रहे हैं। जब आप किसी को बोल के बताते हैं, आपने अमूमन अपने स्कूल में तकरीरी मुकाबले सुने होंगे, हो सकता है आप में से बहुत से तलबा ऐसे भी होंगे जो तकरीरी मुकाबलों में हिस्सा लेते हो। तो उसकी खूबी और उसकी खूबसूरती क्या होती है कि आप उसमें जिस वक्त कुछ पढ़ते हैं तो जहां पे शेर आता है उसको अपनी आम बातचीत से, आम बोलचाल से मुख्तलिफ अंदाज में अदा करते हैं।
یہی آج ہم سیکھیں گے. آپ کے لیے میں نے یہاں پہ ایک حصہ نظم میں سے کچھ منتخب کیا اور ایک اقتباس لیا. اور یہ کہاں سے لیا؟ یہ ہم نے لیا آپ کے جماعت پنجم کے کتاب میں سے. ٹھیک ہے، کیونکہ آپ اس سے واقف ہیں. سب سے پہلے ہم اس کے اشعار ہیں: خدا کا نام روشن ہے، خدا کا نام پیارا ہے، خدا کا نام روشن ہے، خدا کا نام پیارا ہے، دلوں کو اس سے قوت ہے، زبانوں کو سہارا ہے. خدا ہی ہے زمین و آسماں کا خالق و مالک، خدا ہی ہے زمین و آسماں کا خالق و مالک، اسی کی قدرت و صنعت نے عالم کو سنوارا ہے. یہ ہے ہمارے پاس نظم پارا. اس کے بعد آتے ہیں ہم نثر پارے پہ. خاتم النبیین سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جیسے نبوت کی تکمیل ہوئی، ایسے ہی رسالت کی بھی تکمیل ہوئی. تکمیل رسالت کا مظہر اول یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں جو پوری نوع انسانی کے لیے بھیجے گئے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے جتنے انبیاء آئے وہ مخصوص علاقے یا قوم کے لیے بھیجے گئے. اسی وجہ سے قرآن مجید میں مختلف انبیاء کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ان کی قوم کا ذکر کیا ہے. حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا: ہم نے نوح کو اس کی قوم کی طرف رسول بنا کر بھیجا. میرے پڑھنے سے، آپ کو سنانے سے آپ کو یقیناً واضح ہو گیا ہوگا کہ ہم نظم پارے اور نثر پارے کو کس طرح الگ الگ ادا کرتے ہیں، اس کو پڑھنے کا کیا طریقہ ہے، اس کو سنانے کا کیا طریقہ ہے. آپ اب یہ کریں گے کہ جو آپ کی کتاب میں ہم دی گئی ہے اس کو آپ کی معلمہ فردن فردن سننا چاہیں، گروہ میں آپ کو تقسیم کریں، یہ سرگرمی کروانا چاہیں، پڑھوانا چاہیں، کس طرح سے وہ کرواتی ہیں. لیکن کرنا یہ کہ ہر بچے نے خواہ وہ 1 سے 2 اشعار بولے، 1 سے 2 شعر پڑھے، ادا کرے، وہ ضرور کرے گا. اس سے آپ کو پتا چلے گا کہ درست ادائی کیا ہے، اس کا وزن کیا ہے، اس کو کس طرح سے بولنا ہے، کس طرح سے ادا کرنا ہے. نظم آپ کے سامنے 3 اشعار یہاں لکھے ہوئے اور 3 اشعار اگلی سلائیڈ میں. اگر تو آپ چاہ رہے ہیں کہ آپ یہیں سے پڑھیں، آپ کی معلمہ نے آپ کے لیے اس کو اس سہولت کا کر رکھا ہے بندوبست، تو آپ اس سے پڑھیں، ورنہ کتابیں آپ سب کے پاس ہیں. اس سرگرمی کو ہر بچہ فردن فردن پڑھتے ہوئے مکمل کرے. ہاں جی، آپ سب نے اس نظم کو پڑھا. یقیناً اس سے پہلے بھی ہم نے مختلف سرگرمیاں کرتے ہوئے نظم تو بہت دفعہ پڑھا ہے، لیکن آج آپ نے خاص طور پر اس کو کس طرح سے ادا کرنا ہے وہ سیکھا. یقیناً آپ سب نے اپنی معلمہ کی رہنمائی میں یہ کام مکمل کیا ہوگا. ایک چھوٹی سی سرگرمی اور کر لیتے ہیں. سرگرمی کچھ اس طرح ہے کہ اپنے پسندیدہ شاعر کی ہم منتخب کریں. اب آپ ماشاءاللہ جماعت ششم میں، اور آپ کو اتنا اندازہ ہو چکا ہے کہ آپ اپنی پسند اور ناپسند کا اظہار کر سکتے ہیں، اس کے مطابق فیصلہ کر سکتے ہیں. تو یقیناً آپ نے جیسے پچھلے 5 سال سے آپ اپنی اردو کی کتب میں مختلف شعراء کی حمد پڑھ رہے ہیں، تو آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا. یا اس کے علاوہ جیسے کچھ بچے حمد و نعت سنتے ہیں، پڑھتے ہیں، ان کو شوق ہوتا ہے، تو ان کے کچھ شعراء بہت پسند ہوتے ہیں، ان کو پسندیدہ ہوتے ہیں، ان کے کلام کو وہ پسند کرتے ہیں، پڑھنے میں آسانی محسوس ہوتی ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے پسندیدہ شاعر کی حمد منتخب کرنی ہے اور جماعت میں درست تلفظ، آہنگ اور حرکات و سکنات کے ساتھ اس کو بیان کرنا ہے، پڑھنا بھی ہے، اور اس کا کیا مفہوم ہے یہ بتانا بھی ہے. اس سرگرمی کو یقیناً آپ کی معلمہ نے تیار کرنے کے لیے 1 دن پہلے سے آپ کو بتا رکھا ہوگا، اور آج آپ سب نے تیار کر رکھی ہوگی. اگر ایسا نہیں ہے تو آپ ابھی 10 منٹ کا وقت لیجئے، اپنے پسندیدہ شعراء کی ہم جو ہے، حمدیہ کلام جو ہے، وہ معلمہ کی رہنمائی میں لائبریری جائیے، وہاں سے تلاش کیجئے، اس پہ تھوڑی سی تیاری کیجئے اور جماعت میں آ کر سنائیے. تو ویڈیو کو روکیے اور اس سرگرمی کو مکمل کیجئے. جی، تو ہماری بولنے کی سرگرمی جو تھی، جس میں آپ نے ایک ہم تلاش کرنی تھی، اس کو ادا کرنا تھا، وہ مکمل ہوگی. جن بچوں نے ابھی اس کام کو مکمل نہیں کیا، جو اس کو نہیں کر سکے، وہ یہی سرگرمی گھر سے کر کے لائیں گے. اب گھر سے آپ کریں گے تو ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ آپ نے ہم تلاش کی یا نہیں کی؟ تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ایک ہم تلاش کریں گے، اس کی تیاری کریں گے، اور جب وہ ہم آہنگ، لے اور حرکات و سکنات کے ساتھ اپنے والدین کو سنائیں گے، اور اگر والدین نہیں ہے فارغ، تو اب آپ اتنے بڑے ہو چکے ہیں کہ جب آپ اس کو ادا کریں گے تو آپ اپنی ویڈیو بنائیں گے، اور وہ ویڈیو آپ نے اپنی معلمہ کو واٹس ایپ گروپ میں بھیجنی ہے.
تو یہ ہوگا آپ کے گھر کا کام جو آج آپ جا کے کریں گے، اور کل ہم ملیں گے اسی سبق کے اگلے حصے کے ساتھ۔ اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔